अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम इन माय यूट्यूब चैनल लोहिन कैलीग्राफीज। गाइस आज हम लोग सबक नंबर 4, इससे पहले हमने क्या किया था, इस चैप्टर को अच्छे से समझा था। आज हम लोग क्या करेंगे, इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। उम्मीद करते हैं आप लोग नोट्स अपने रेगुलर बना रहे होंगे अपने। तो चलिए हम इसके क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हैं। और अगर आपने अभी भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। और अगर वीडियो अच्छी लगे, आपके काम आ रही हो, तो प्लीज़ लाइक भी करिएगा। चलिए तो आज हम इसे क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हैं। ये रही। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, दर्ज झैल मुतबादिल में से सही जवाब चुनकर लिखिए। आपको मेरी ज़रूरत नहीं रही है तो निकाल दीजिए, मगर यूँ जलील करके ना निकालिए। ऐसा कहा था किसने? जूते ने कहा था। इन सूरतों में से जो तुम्हारी सूरत होती वैसी तुम्हारी कदर भी की जाती। ये जवाब दिया मुसन्निफ ने। फिर है बस दो ही इसमें। और फिर इसके बाद दिए गए अल्फाज से खाली जगह पुर कीजिए। फर्स्ट टाइम में समझता था कि ये बातें इस सरकश जूते को खामोश कर देंगी, मगर इस पर कुछ असर ना हुआ। फर्स्ट में आ जाएगा सरकश, सेकंड में आ जाएगा असर। फिर है मुमकिन था कि मैं एक असर टोपी का पुरतकल्लुफ़ बनकर आपके सर पर जाता। मुमकिन था कि मैं एक अस्तर टोपी का पुरतकल्लुफ़ बनकर आपके सर पर जाता। बेशक इस मुकाम पर हज़रत मूसा को जूतियाँ उतारनी पड़ी। हज़रत मूसा को जूतियाँ उतारनी पड़ी। खुदा ने हर चीज़ और शख्स को अपने मुकाम पर फजीलत और खुसूसियत अता की है। खुदा ने हर चीज़ और शख्स को अपने मुकाम पर फजीलत और खुसूसियत अता की है। अब इसके बाद है सही जोड़ियाँ। मैजद कॉलम से अब्दुल हलीम शरर का तारीख़ी नावल क्या है? मुल्कुल अजीज़ो वर जीना है। शरर के सफ़रनामे का नाम गुज़िश्ता लखनऊ है। थर्ड है शरर ने दिलगदास नाम का रिसाला निकाला। अब्दुल हलीम शरर लखनऊ में पैदा हुए। अब इसके बाद है मुख्तसर तरीन सवाल। मुख्तसर तरीन मतलब वेरी शॉर्ट आंसर्स। जूते किससे बनते हैं? जूते किससे बनते हैं? और सबको ही मालूम है, जूते चमड़े से बनते हैं। हम क्या लिख देंगे यहाँ पे? चमड़ा। हज़रत मूसा ने अपनी जूतियाँ कहाँ उतारी थी? मुकाम कोहे तूर पर। हज़रत मूसा ने अपनी जूतियाँ कहाँ उतारी थी? मुकाम कोहे तूर पर। जूते ने अफजल किसको कहा है? जूते ने अफजल अपने आप को कहा है। इसके बाद मुसन्निफ जूते पर क्यों झुंझलाया? चलिए इसका आंसर कर लेते हैं। ये रहा इसका आंसर। मुसन्निफ जूते पर क्यों झुंझलाया? मुसन्निफ जब अपने पाँव से टूटे हुए जूते उतार रहा था तो उसने अजरा तमस्खुर अपने दांत, ये आप कट कर दीजिएगा, तो उसने अपने दांत निकाल दिए। जूते की इस हरकत पर मुसन्निफ झुंझला गए। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी जूतियाँ कहाँ उतारी थी? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब कोहे तूर पर अल्लाह ताला से मुलाकात के लिए तशरीफ़ ले गए तो हुक्म हुआ कि ए मूसा अलैहिस्सलाम अपनी जूतियाँ उतार कर आओ। इस मौके पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर अपनी जूतियाँ उतारनी पड़ी थी। तो आप इसका आंसर यहाँ से लिख लीजिएगा, इतना लंबा रहने दीजिएगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी जूतियाँ कहाँ उतारी थी? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर अपनी जूतियाँ उतारी थी। फिर इसके बाद का क्वेश्चन, जूते ने अफजल किसको कहा है? जूते ने अफजल इसको कहा है जो अपने ऊपर आयद फ़राइज़ निहायत उम्दगी के साथ अंजाम देता है। आप इसका तो ये लिख लें कि जूते ने अफजल अपने आप को कहा है, या फिर ये भी कर लें कि जूते ने अफजल उसको कहा है जो अपना काम शाइस्तगी से अंजाम देते हैं।
پھر اس کے بعد کا جو کوشچن ہے مصنف یہ بھی ہو گیا چمڑے سے کیا کیا بنتا ہے. تو چمڑے سے کیا کیا بنتا ہے ہم اس کا آنسر لکھ لیتے ہیں. یہ رہا اس کا آنسر. چمڑے سے بہت کچھ بنتے ہیں جیسے جوتے، بیلٹ، بیگ، پیٹی، بستر، بند وغیرہ. ٹھیک ہے. اس کے بعد تفصیلی. ایک یہ 2 کوشچنس اور بھی. اس سبق سے ہمیں کیا نصیحت ملتی ہے. تو یہ جو ہمارا کوشچن ہے اس سبق سے ہمیں کیا نصیحت ملتی ہے یہ آپ اس میں سے لکھ لیجیے گا. ہمیں اس سبق سے ہمیں یہ نصیحت ملتی ہے کہ قدرت کے کارخانے میں کوئی بھی چیز حقیر نہیں. برتری اور افضلیت اسی کو حاصل ہے جو اپنے فرائض انجام دینے میں کوتاہی نہیں کرتا. یہ ہو جائے گا اس کا آنسر. تو اب اس کے بعد کوشچن ہے جوتے نے کس عظیم شخصیت کی جوتیوں کو عزت کی نظر سے دیکھنے کی بات کہی ہے. اس میں کیا کہا ہے جوتے نے کس عظیم شخصیت کی. حالانکہ اس چیپٹر میں بہت سے لوگوں کو بتایا ہے لیکن اس میں کہا گیا کس عظیم شخصیت کی جوتیوں کو عزت کی نظر سے دیکھنے کی بات کہی ہے. تو یعنی کوئی وہ ایک ہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام. تو ہم یہاں کے لیے کیا لکھ دیں گے جوتے نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جوتیوں کو عزت کی نظر سے دیکھنے کی بات کہی ہے. اب اس کے بعد تفصیلی. مصنف نے جوتے کو ذلیل شے کیوں کہا ہے. یہ رہا اس کا آنسر. مصنف نے جوتے کو ذلیل شے اس لیے کہا کہ وہ ہمیشہ پاؤں سے کچلا اور روندا جاتا ہے اور راستوں کی نجاستوں سے ہمیشہ آلودہ رہتا ہے یعنی کہ بھرا رہتا ہے. راستے کی نجاستوں یعنی گندگیوں سے ہمیشہ بھرا رہتا ہے. دین اس کے بعد کوشچن ہے جوتے کی کون سی باتیں واضح تھیں. جوتے کی یہ باتیں واضح نہ تھیں. اگر میں آپ کے بادشاہ یا کسی معمولی حاکم کا جوتا ہوتا تو آپ زمین پر رکھ کر مجھے چومتے. اگر میں آپ کے مرشد یا کسی اللہ کے ولی کا جوتا ہوتا تو آپ مجھے باوجود شائستگی کے آنکھوں سے لگاتے. اگر میں آپ کے استاد یا کسی بزرگ کا جوتا ہوتا تو آپ اپنی سعادت مندی سمجھ کر مجھے سیدھا کرتے. اب آپ ہی فرمائیے کہ کیا جوتا ہونے سے میری آبرو گھٹ گئی. کوشچن ہے جوتے نے کن فرائض زندگی کا حوالہ دے کر مصنف کو لاجواب کر دیا. جوتے نے ہر ایک کے اوپر عائد فرائض زندگی کا حوالہ دے کر مصنف کو لاجواب کر دیا. مثلاً جوتے نے کہا کہ میں نے کبھی بھی اپنے فرائض ادا کرنے میں کوتاہی نہیں کی. آپ جب اور جو کام لینا چاہا میں نے عذر نہیں کیا. آپ برے کاموں کے لیے اور مخلوق خدا کو تکلیف پہنچانے کے لیے گئے اور ہمیشہ مجھے پہن کر گئے لیکن میں نے کبھی بھی آپ کی اطاعت گزاری اور فرمانبرداری سے منہ نہیں موڑا. ہمیشہ آپ کی اطاعت کی نافرمانی نہیں کی. اس کے مقابلے میں آپ اس کا ثبوت دیں کہ آپ بھی اپنے فرائض زندگی کو بے عذر اور بے تعمل ادا کرتے رہے. اس کا آنسر ہو گیا. اس کے بعد تضاد ورڈ سے تو یہ آپ اس میں سے لکھ سکتے ہیں تضاد بھی. نیکسٹ کوشچن ہے اس کے بعد جوتے کو کب احساس ہوا کہ وہ ایک حقیر شے ہے. تو اس کا ہم لکھیں گے جوتے کو کب کاٹ کے لکھ دیں گے تب احساس ہوا کہ وہ ایک حقیر شے ہے جب مصنف. ٹھیک ہے. جب مصنف کے بعد آپ یہاں سے لکھیے گا جب مصنف جیسے یہ دکھ رہا ہے آپ کو جیسے جب مصنف جیسے حق ناآشنا کی پاپوش بننے سے میری آبرو جاتی رہی اور مجھ میں ذلت و حقارت جو کچھ ہے آپ سے ملنے آپ کے پاس آنے اور آپ کی صحبت میں رہنے کی وجہ سے ہے. یہ اس کا آنسر ہو جائے گا.
اسکرین شاٹ لے لیجیے گا اور اپنے نوٹس تیار کر لیجیے گا، اور اگر کچھ بھی ڈاؤٹ ہے تو آپ کمنٹ باکس میں میسج کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز گائز سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو.